वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल भी किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल हुआ। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया गया है। अहम मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल भी किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल हुआ। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया गया है। अहम मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल भी किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुलाकात की है और मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल हुआ। मुलाकात में भारतीय जारियत के बाद खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया गया है। अहम मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान मुलाकात में कौमी सलामती से मुतल्लिक़ अमूर पर तबादले ख्याल किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्लीज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं मियां साहब की सेहत का पूछने के लिए कोट लखपत जेल पहुंचा था। ये मेरे लिए एक किस्म की तारीखी दिन है, इसलिए शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसी जेल में टाइम गुजारा था। सदर ज़रदारी ने भी इसी जेल में टाइम गुजारा था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन आमरीत के खिलाफ जिद्दोजहद करते हुए काफ़ी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन ने भी यहाँ सियासी कैदी बने थे और मुझे काफ़ी दुख हो रहा था कि एक आदमी जो कि इस मुल्क का 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहा है, आज इट इज़ 2019 और 2019 में भी एक वज़ीर-ए-आज़म कोट लखपत जेल में सज़ा भुगत रहा है। मैंने मियां साहब की वैसे तबीयत पूछने के लिए पहुंचा था, इसलिए मैं मुल्क से बाहर था और कुछ खबरें आ रहे थे कि मियां साहब बीमार है और पिछले चंद दिनों में भी उनकी पार्टी की तरफ से, उनकी बेटी की तरफ से काफ़ी कंसर्निंग स्टेटमेंट्स भी आए थे। और मैं समझता हूं कि मियां साहब इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म भी रहे हैं। सियासी इख्तलाफात होते हैं, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और मैं समझता हूँ हर इंसान का ये जो हमारे कल्चरल वैल्यूज़ हैं, जो कि हमारा दीन भी कहता है कि कोई मुसलमान बीमार हो तो फिर उसका पूछने जाना चाहिए, तो मैं समझता हूँ कि हमारा दीन, हमारा कल्चर भी इस किस्म के ट्रेडिशंस रखते हैं। और हमारे हुक्मरान को भी पहले इंसान होने चाहिए और फिर हुक्मरान। और हमें समझता हूँ कि किसी के साथ भी कोई आम प्रिजनर्स के साथ भी इस किस्म की नाइंसाफ़ी नहीं होना चाहिए, किसी की बेइज्जती नहीं होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे जब आप बीमार हो, कोई भी कैदी बीमार हो, तो उनको जो भी बेस्ट मेडिकल ट्रीटमेंट पहुंचाया जा सके, वो हुकूमत का फ़र्ज़ है कि वो बेस्ट ट्रीटमेंट फरहम करे। ख़ास तौर पे अगर कोई एक दिल का मर्ज़ हो तो आप उसको ज़्यादा स्ट्रेस में डाल के तो इलाज नहीं कर सकते। ये एक किस्म की तशद्दुद है
اور مجھے بہت افسوس لگا جب میں میاں صاحب سے ملا. میاں صاحب کافی بیمار لگ رہا تھا اور I requested him کہ ہیلتھ تو سب کا پرائیورٹی ہونا چاہیے اور ہم بھی آپ کے صحت کے لیے دعا کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوگا. لیکن میں مطالبہ بھی کرتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ میاں صاحب اس ملک کا 3 بار وزیر اعظم رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ایک طویل ہسٹری ہے اور ہمارا we politically don't see eye to eye on many issues. مگر جہاں تک صحت کی بات آتا ہے, انسانیت کی بات آتا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی بھی مطالبہ کرتی ہے کہ میاں صاحب کو سب سے بیسٹ ٹریٹمنٹ دلوایا جائے. جو بھی میاں صاحب کہتا ہے کہ یہ ٹریٹمنٹ مجھے چاہیے, اس کو وہی ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے. اور I hope that the Prime Minister and his government think on humanitarian grounds about how to address this crisis. ایک اچھا میسج نہیں جا رہا ہے پاکستان کا کہ اس وقت جب ہم انڈیا کے ساتھ ایک جنگ کا ماحول پیدا ہو رہا ہے, ہم جگہ جگہ جا کے انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں, جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, تو ہمارے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے کہ ہمارا 3 بار وزیر اعظم جیل میں ہے, بیمار ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک ہیلتھ کی ایشو ہے اس کے لیے حکومت کو کرنا ہے جو whatever the Prime Minister feels is appropriate. It would be best if the government had followed these things. دیکھو, چارٹر آف ڈیموکریسی شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور میاں نواز شریف صاحب نے 2006 میں سائن کیا تھا. اس وقت میں جو ہم نے 3 decades of سیاست کرتے کرتے شہید بی بی نے سیکھا, جو میاں صاحب نے سیکھا, اپنا ملک کو صحیح سمت میں ڈالا. یہ فیصلہ کرنا کہ یہ ملک صرف جمہوریت سے ہی چل سکتا ہے اور ایک صرف کوڈ آف کنڈکٹ بنانا کہ سیاستدان آپس میں کیسے چلیں گے, یہ بہت ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی بھی اور نون لیگ کی بھی یہ ایک فیلئر ہے کہ ہم نے کافی چارٹر ڈیموکریسی کے ایلیمنٹس کو we've translated into reality. ہم نے لیجسلیشن بھی کی, ہم نے 1973 کانسٹیٹیوشن کو بھی بحال کیا, لیکن ہمارا ناکامی ہے کہ ہم نے پورا چارٹر ڈیموکریسی کا عمل نہیں کیا. ہم نے جوڈیشل ریفارم پہ کام نہیں کیا. جو آمریت کے وقت میں کالا قانون ہماری نظام میں ڈالے گئے, ہم نے ان سب کو ایڈریس نہیں کیے. یہ تو ہمارا ناکامی ہے. اور آگے جا کے جیسے ہم نے اپنے جوائنٹ اپوزیشن میٹنگ میں بھی طے کیا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی یہ سوچ رکھتی ہے کہ ہمیں چارٹر آف ڈیموکریسی کو ری ایمفسائز کرنا چاہیے. بیسک پرنسپلز جو چارٹر ڈیموکریسی پہ تھے ہم ان کو ری ایمفسائز کرنا چاہیے. اور جو آج کے جو صورتحال ہے, آج کے پاکستان کے جو سیاسی مشکلات ہے, آج کے نظام میں جو کمزوریاں ہیں, ان پہ بھی بات کرنا چاہیے, ان کا حل بھی نکالنا چاہیے. اور ساری سیاسی جماعت, چاہے وہ نون لیگ کے ہو, پیپلز پارٹی کے ہو, ہم دوسرے جو جمہوریت پسند سیاسی جماعتیں ہیں ان سے بھی بات کریں کہ ہم ان کا انپٹ لے لیں اور ایک نیا ڈاکیومنٹ بھی تیار کریں جو چارٹر ڈیموکریسی کے ساتھ ساتھ بھی چل سکے. دیکھو, ایک بات تو میں ری ایمفسائز کرنا چاہوں گا کہ میں نے صرف میاں صاحب کی طبیعت اور بیماری کا پوچھنے کے لیے میں آج حاضر ہوں. اوبیسلی ہم سب سیاستدان ہیں اور دوسرے باتیں بھی ہوئے تھے, اور چارٹر آف ڈیموکریسی ایک ٹاپک ہم نے بالکل ڈسکس کیا تھا, اور آئی ہوپ کہ آگے جا کے ہم اس کو اور فعال اور مضبوط. ایک سوال دونوں طرف. میاں صاحب کے متعلق مختلف اوقات میں خبریں آتی ہیں کہ ڈیل کی وہ کمزور پڑ گئے ہیں, وہ جانا چاہ رہے ہیں, لندن جانا چاہ رہے ہیں. آج کی اس ملاقات میں آپ نے کیا محسوس کیا, کیا ریڈ کیا؟ میاں صاحب کتنے پرعزم تھے اس سسٹم میں جس کی آپ بات کر رہے ہیں, اس کے لیے مقابلہ کرنے کے لیے جیل کے اندر رہ کر؟ دیکھو, میں نے اپنا والد کو
جیل میں ساڑھے 11 سال جیل میں گزارا صدر زرداری نے، اور کوئی کنوکشن کے بغیر اس نے یہ سارا 11 سال جیل میں گزارے تھے. اس کے بعد بھی ہر کیس کھلا، ہر کیس کورٹس کے سامنے، یہی کورٹس کے سامنے ٹرائل ہوئے، اور وہی کیسز میں صدر زرداری صاحب باعزت بری ہوئے. لیکن یہ پورا جو 11 سال گزرے